अस्सलाम वालेकुम दोस्तों रमज़ान का तीसरा जुमा है। आज एक ऐसा वजीफ़ा जानेंगे जिसको पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह आपकी तमाम तरीके की परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। जिन भाई बहनों ने इसी वजीफ़े को दूसरे रमज़ान के जुमे को कर लिया था तो माशाअल्लाह बहुत अच्छी बात है, और जो भाई बहन रमज़ान के दूसरे जुमे को नहीं कर पाए थे तो उन्हें मौका मिला है रमज़ान का तीसरा जुमा। रमज़ान का तीसरे जुमे में आप लोग इस वजीफ़े को ज़रूर करें जो अब हम आपको बताएंगे। इस वजीफे को करने से जितनी भी परेशानियां जिंदगी में थी वो सारी खत्म हो जाएंगी, और एक ऐसा वाकया इस वजीफे में आपको मिलेगा सुनने को जिससे कि आपका दिल खुश हो जाएगा, और इस वजीफे को आप हमेशा याद रखेंगे। जब भी रमजान का दूसरा या तीसरा चौथा जुमा आया करेगा इंशाल्लाह आप इसको खुद ब खुद करने बैठ जाएंगे। तो चलिए अब वजीफे को जान लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको रमज़ानुल मुबारक के दूसरे जुमा का वजीफा बताएंगे। आप ये वजीफा जुमातुल मुबारक अदा करने के बाद भी कर सकते हैं। अगर आप किसी भी वजह से जुमातुल मुबारक अदा करने के बाद इस वजीफा को ना कर सकें तो आप ये वजीफा जुमा की रात यानी इशा की नमाज अदा करने के बाद भी कर सकते हैं। ये वजीफा अल्लाह ताला का इस्मे आज़म है जिसके बारे में हजरत इमाम इब्ने अबी हातिम रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि मैंने एक मर्तबा हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा कि परवरदिगार आलम का इस्मे आज़म के जब उसके साथ बारगाह इलाही में दुआ मांगी जाए तो अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और जब उसके साथ अल्लाह ताला के हजूर सवाल किया जाए तो वो अता फरमाए क्या है। आपने बताया कि भतीजे क्या तूने कुरान हकीम में अल्लाह ताला का ये इरशाद नहीं पढ़ा। आपने वो आयत मुबारका की तिलावत फरमाई और कहा कि जो भी बंदा इस इस्मे आज़म के साथ अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगेगा, जो भी सवाल करेगा, अल्लाह ताला उसके सवाल को, उसकी हाजत को जरूर पूरा करेगा। वो वजीफा क्या है आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको बताएंगे। ये वजीफा आप अपने किसी भी नेक और जायज मकसद के लिए रमजानुल मुबारक के दूसरे जुमा में कर सकते हैं। जैसा भी मकसद है, चाहे पसंद की शादी करना चाहते हैं, कर्ज से निजात हासिल करना चाहते हैं, औलाद जैसी नेमत से माला माल होना चाहते हैं, अलगर्ज आप इस वजीफा को अपने किसी भी नेक और जायज मकसद के लिए कर सकते हैं। वजीफा बताने से पहले मेरी आप तमाम हज़रात से गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो बआसानी और सबसे पहले मिलती रहे। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तेरी जात पाक है, बेशक मैं ही बेजा करने वालों में से हूँ। हदीस पाक में इस आयत के बारे में फरमाया गया है कि ये आयत इसमें आज़म है क्योंकि इसे पढ़ने के बाद अल्लाह की बारगाह में जो जायज़ दुआ की जाएगी वो कबूल होगी। इसलिए अक्सर उलमा का कौल है कि ये आयत करीमा कबूलियत दुआ के लिए इंतहाई अक्सीर है। साद बिन नबी वक़ास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि हुजूर सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हें अल्लाह ताला का वो इस्मे आज़म ना बता दूं कि जब वो उससे पुकारा जाए अजाबत करे और जब उससे सवाल किया जाए तो वो अता करे। वो दुआ ये है जो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने 3 तारीकियों में की थी। पूछा गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खास हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए था या तमाम मुसलमानों के लिए? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तूने अल्लाह ताला का इरशाद नहीं सुना कि यानी बस हमने उसकी दुआ कबूल फरमाई और उसे गम से निजात दी और यूं ही हम निजात देंगे ईमान वालों को। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर और नबी थे। आप मौसल के रहने वाले थे और हजरत हूद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अल्लाह ताला ने आपको नेनवा के बशिंदों की तरफ हदायत के लिए मबूस फरमाया। उस जमाने में नेनवा में कौम समूद आबाद थी। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मर्तबा नबूवत का ऐलान करने के बाद बस्ती वालों को दावत ईमान दी और बहुत अरसा तक दावत देते रहे मगर कोई भी ईमान न लाया, बल्कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को ताने देने शुरू कर दिए कि अगर तुम्हें नबी होने का दावा है तो जाओ अपने रब से अजाब मंगवा लो। आखिर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने तंग आकर अल्लाह ताला से उनके लिए अजाब की दरखास्त की जिसे मंजूर कर लिया गया और ये कहा कि 3 दिन के अंदर अजाब नाजिल होगा।
رات کے وقت مقررہ پر عذاب نازل ہونے لگا تو تمام قوم نے اللہ تعالیٰ کے حضور گریہ وزاری شروع کر دی اور بت پرستی سے توبہ کر کے ایمان لے آئے تو اللہ تعالیٰ نے عذاب روک دیا، لیکن حضرت یونس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر چل دیے۔ آپ کا یہ فعل اللہ کو ناپسند آیا، لہٰذا آپ کو مچھلی کے پیٹ میں جانا پڑا جو تنور کی مانند تھی، تو مچھلی کے پیٹ میں اپنے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور اطاعت الہی میں کمی کا اقرار کیا، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی، آپ کو دوبارہ بستی والوں پر احکام نبوت سر انجام دینے کا حکم دیا۔ حضرت امام ابن ابی حاتم کا کہنا ہے کہ میں نے ایک مرتبہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے پوچھا کہ پروردگار عالم کا اسم اعظم کے جب اس کے ساتھ بارگاہ الہی میں دعا مانگی جائے تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور جب اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور سوال کیا جائے تو وہ عطا فرمائے، کیا ہے؟ آپ نے بتایا کہ بتیجے، کیا تو نے قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد نہیں پڑھا؟ آپ نے یہ 2 آیات مبارکہ کی تلاوت فرمائی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین۔ آخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا کہ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں ہو گیا، تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، بتیجے یہی اللہ تعالیٰ کا وہ اسم اعظم ہے کہ جب اس کے ساتھ دعا کی جائے تو وہ قبول فرماتا ہے، اور جب اس کے ساتھ مانگا جائے تو عطا کرتا ہے۔ مصیبت و پریشانی کو دور کرنے کے ضمن میں حضرت سید غوث علی شاہ قلندر پانی پتی رحمت اللہ علیہ سے منقول ہے، آپ فرماتے ہیں اگر کوئی آدمی کسی مصیبت میں مبتلا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھے اور پھر 51 مرتبہ آیت کریمہ پڑھے۔ آیت کریمہ پڑھنے کے بعد 11 بار درود شریف پڑھے اور نہایت عجز و انکساری کے ساتھ بارگاہ الہی میں دعا مانگے، انشاءاللہ العزیز اس کی مصیبت جیسی بھی ہوگی وہ دور ہو جائے گی۔ ایک اور قول کے مطابق مصیبت اور پریشانی میں مبتلا ہونے کی صورت میں ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ کہے اور پھر 40 مرتبہ آیت کریمہ پڑھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ اقدس میں دعا مانگے، اول و آخر درود پڑھے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مصیبت اور پریشانی بہت جلد رفع ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے گا اور اس کو مصیبت سے خلاصی عطا ہوگی۔ جو بھی پریشانی یا مشکل ہوگی وہ آیت کریمہ کی برکت اور اثر سے پروردگار عالم دور فرما دے گا۔ سامعین کرام، آپ نے رمضان المبارک کا دوسرا جمعہ ادا کر لینے کے بعد سب سے پہلے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے اور پھر 51 بار آیت کریمہ پڑھنا ہے اور پھر آپ نے 11 بار درود پڑھ لینا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی پریشانی بیان کرنی ہے، جیسی بھی پریشانی ہے بارگاہ خداوندی میں اسے بیان کرنا ہے اور اس طرح دعا کرنی ہے کہ آپ کے ہاتھ نیچے آئیں گے تو آپ کی دعا اس سے پہلے قبول ہو چکی ہوگی، یعنی مکمل دھیان کے ساتھ بارگاہ خداوندی میں عجز و انکساری کے ساتھ دعا کرنی ہے۔ اگر آپ یہ عمل جمعہ ادا کرنے کے بعد نہ کر سکیں تو آپ جمعہ کی رات کو یعنی عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ، کامل یقین رکھتے ہوئے اس عمل کو کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کی جو بھی جائز اور نیک حاجت یعنی آپ جس بھی مقصد کے لیے کریں گے وہ بارگاہ خداوندی سے ضرور پوری ہوگی۔ آخر میں آپ سے التماس ہے ہمارے وظائف کو، عملیات کو اپنے دوستوں، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو آپ نے دیکھا کہ رمضان کا جو تیسرا جمعہ ہے تو اس دن اگر آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ جتنی بھی زندگی میں پریشانیاں تھیں وہ ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ ایک ایسی دعا جو حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ کے اندر تھے وہ دعا اس یعنی کہ وہ جو آیت تھی اس وظیفے کے اندر بتائی گئی، آپ کو واقعی بتائے گئے، پریشانیوں والے واقعی بتائے گئے، جس سے کہ سن کر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگر آپ کی زندگی کے اندر اس طریقے کی کوئی بھی پریشانی آتی ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی مقصد ہے تو اس وظیفے کو رمضان کے تیسرے جمعے کو ضرور کر لیجئے گا، اور عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، نماز کے بعد یعنی کہ جمعے کی نماز کے بعد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو تمام لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ اور لوگ بھی اس وظیفے کا فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو چلیے دوستوں، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔